बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मैं हूं आपका मुअल्लिम मोहम्मद खिज़र और आप इस प्लेटफार्म पे आसान अरबिक ग्रामर कोर्स कर रही हैं। आज हमारा लेक्चर नंबर 3 है। लेक्चर नंबर 3 स्टार्ट करने से पहले हम बताते चलें कि लेक्चर नंबर 2 में हमने क्या पढ़ा था। लेक्चर नंबर 2 का ख़ुलासा ये था कि उसके अंदर हमने ये पढ़ा था कि लफ्ज़ दो किस्म के होते हैं, एक बामाना और बेमाना। हमारी बहस बामाने से है, बेमाने से नहीं, ठीक है। फिर आगे हमने बामाने को दूसरा नाम कलीमा भी कहते हैं, दूसरा नाम उसका कलीमा कहलाता है, ठीक है। फिर हमने कलीमे की 3 किस्में पढ़ेंगे, इसम, फ़ेल, हर्फ। फिर हमने उनको बयान किया, इसम क्या होता है, फ़ेल क्या होता है और हर्फ क्या होता है। तो जब ये हमने ये तीनों तकसीमें पढ़ ली तो अब हम इसम को तफसील से पढ़ेंगे कि इसम के लिए हमने किन किन चीज़ों का जानना ज़रूरी है। तो इसम के लिए हमें 4 चीज़ों का जानना ज़रूरी है जो मैंने आपको कल के लेक्चर में यानी लेक्चर नंबर 2 में बताया था, ठीक है। तो आज हम उन्हीं 4 चीज़ों में से एक चीज़ को जो है तफसील के साथ बयान करेंगे, जिसे हम एराब कहते हैं, ठीक है। तो आज का हमारा लेक्चर पूरा का पूरा एराब के ऊपर होगा इंशाअल्लाह। तो हम स्टार्ट करते हैं लेक्चर नंबर 3। पहली 3 बातें उसके बारे में हम कुछ ना कुछ पहले से जानते हैं, जबकि एराब हमारे लिए एक नई चीज़ है, लिहाजा इसी से शुरू करते हैं। यानी पहले जो 3 बातें हैं, जिन्स, मेल फीमेल होना, आदत, क्वांटिटी और ख़ास आम होना, ये चीज़ें हम उर्दू में पढ़ते आ रहे हैं। एराब एक नई चीज़ है अरबिक ग्रामर की लिहाज से, तो हम यहाँ एराब को पहले पढ़ेंगे, बाकी 3 चीज़ों को भी हम पढ़ेंगे नेक्स्ट लेक्चर्स के अंदर, ठीक है। तो हम आज एराब को स्टडी करेंगे। एराब स्टेटस। एराब किसे कहते हैं? तारीफ़, माने में तब्दीली के बग़ैर किसी इसम की हालत या शक्ल में तब्दीली एराब कहलाती है। इस तारीफ़ को समझने के लिए मैं आपको एक मिसाल देता हूँ, ठीक है। आप देखें स्क्रीन पर एक मिसाल है, नसरा हामिदुन महमूदन। देखें हामिद क्या है? एक शख्स का नाम है, ठीक है। महमूद भी एक शख्स का नाम है। अब आपने एक जुमला बनाया, नसरा हामिदुन महमूदन। अब आपको कैसे पता चलेगा इसके अंदर सब्जेक्ट यानी कि फ़ाइल काम करने वाला और ऑब्जेक्ट मफूल जिस पर काम हो रहा है कौन है? आपको ये चीज़ एराब बताएगी। लेक्चर में आगे जाकर ये चीज़ तफसील से आएगी, ठीक है, लेकिन मैं यहाँ आपको एक मिसाल से समझा रहा हूँ। तो हामिदुन और महमूदन, इनके ऊपर आखिरी हर्फ के ऊपर जो आपको एराब नज़र आ रहे हैं, डबल पेश और डबल ज़बर, ये आपको बता रहे हैं कि ये काम करने वाला है और इस पर काम हो रहा है, ठीक है। तो हम तारीफ़ समझते हैं, माने में तब्दीली के बग़ैर इसम की हालत और शक्ल में तब्दीली। देखें यहाँ पर है हामिदुन, जब इस पर डबल पेश हुआ तो ये फ़ाइल है, और महमूदन पर डबल ज़बर है तो मफ़ूल है, हैं ये दोनों शख्सों के नाम, ठीक है। अब हम क्या करें, हामिदुन की दाल पर हम डबल ज़बर लगा दें और महमूदुन की दाल पर हम डबल पेश, यानी कि हम ऐसे बना दें, नसरा महमूदुन हामिदन। महमूद ने हामिद की मदद की। पहले तर्जुमा क्या बन रहा था? हामिद ने महमूद की मदद की। अब क्या बनेगा? महमूद ने हामिद की मदद की। तो क्या हुआ? शक्ल बदल गई। महमूद की दाल पर पहले डबल ज़बर था, अब डबल पेश हो गया। हामिद की दाल पर पहले डबल पेश था, अब डबल ज़बर हो गया। शक्लें बदल गई, कैफियत और हालत भी बदल गई। पहले हामिद फ़ाइल था, यानी कि काम करने वाला था, मदद करने वाला था, अब उसकी मदद हो रही है। तो देखें शख्स तो नहीं बदले, शख्स तो वही है, यानी कि इसम का माना तो वही है, उसी शख्स को बोला जा रहा है। हामिद पहले भी वही था, अब भी वही है। महमूद पहले भी वही था, अब भी वही है। लेकिन क्या हुआ? इनकी शक्लें बदली, यानी कि आखिरी जो इन पर एराब थे वो बदले और इनकी कैफियत बदली। यही मैं समझाना चाह रहा था आपको मिसाल में, ठीक है। आगे जाते हैं। एराब का लफ्ज़ी माना क्या है? एराब का लफ्ज़ी माना किसी चीज़ को अरबी बनाना। एराब के माने ज़बर ज़ेर पेश के नहीं, बल्कि ये तो हरकत हैं जिनसे किसी आवाज़ को किसी सीमत में हरकत दी जाती है। अंग्रेज़ी में यही काम वॉवेल्स करते हैं। यानी कि आपके जहन में ये बात ना आए कि जो ज़बर ज़ेर पेश एंड पर आ रहे हैं, दाल के ऊपर जो आखिरी इसम के आखिरी हर्फ पर जो हरकत आ रही हैं, शायद ये एराब है। नहीं, वो हरकत हैं, वो वॉल्स हैं, उनके ज़रिए हम अदायगी करते हैं। एराब उन ज़बर ज़ेर पेश को नहीं कहते। एराब तो वो चीज़ होती है जो आपको बताती है कि इस इसम का जुमले में क्या मकाम है। यानी कि आपने जुमला बना रहे हैं, जुमले के अंदर आप वर्ब लाएंगे, फ़ेल, और उसके साथ ऑब्जेक्ट, सब्जेक्ट, ये तीनों चीज़ें आप जब जमा करेंगे, यानी कि फ़ाइल, मफ़ऊल और फ़ेल, ये तीनों चीज़ें आप जब लेकर आएंगे जुमले के अंदर, तो क्या आपको कैसे पता चलेगा कि फ़ाइल कौन है, मफ़ऊल कौन है? तो ये जो एराब हैं ये आपको बताएंगे कि फ़ाइल कौन है, मफ़ऊल कौन है। ये आगे जाकर तफसील से पूरी बात आ रही है, ठीक है। तो आपको एराब अलग चीज़ है, हरकत अलग चीज़ है, ठीक है। उर्दू में हम आम तौर पर हरकत ही को एराब कह देते हैं, लिहाजा ये बात अरबी सीखने में बहुत बड़ी रुकावट और पेचीदगी का बास बनती है।
لہٰذا یہ بات شروع میں ہی پلے باندھ لیں کہ حرکات اور شے ہے اور اعراب بالکل الگ چیز ہے۔ میں نے آپ کو بتا دیا حرکات تو صرف ادائیگی کے لیے آتی ہیں، جیسے واولز انگلش میں آتے ہیں، اعراب آپ کو بتاتے ہیں کہ اس اسم کا کیا مقام ہے جملے کے اندر، ٹھیک ہے۔ اعراب کی حقیقت ہم درج ذیل مثالوں سے سمجھتے ہیں۔ اب یہاں سے ساری جو ہے مین ساری جو ہے بیس سٹارٹ ہو رہی ہے۔ دیکھیں، حامد نے محمود کی مدد کی، اردو جملہ، انگلش حامد ہیلپ محمود۔ اب آپ غور کریں اور بتائیں انگریزی جملے میں ہمیں کیسے پتہ چلا کہ مدد کرنے والا حامد ہی ہے؟ غور کرنے سے آپ کو پتہ چلا کہ جملے کا فارمیٹ ہمیں بتاتا ہے کہ مدد حامد نے کی۔ دیکھیں انگلش کے اندر حامد ہیلپ محمود، یہ فارمیٹ آپ کو بتا رہا ہے، یہ والا جو فارمیٹ ہے یہ بتا رہا ہے کہ اس میں حامد مدد کر رہا ہے اور محمود کی مدد ہو رہی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ انگریزی میں فاعل سبجیکٹ پہلے آتا ہے، ٹھیک ہے، اور مفعول بعد میں آتا ہے، تو یہ فارمیٹ آپ کو بتاتا ہے۔ اردو کے اندر آپ اردو فقرے میں غور کریں، حامد نے محمود کی مدد کی، تو جس کے ساتھ نے لگا ہوا ہے، ٹھیک ہے، تو فاعل کے ساتھ نے کا استعمال ہو رہا ہے اور محمود کی یعنی کہ مفعول کے ساتھ کی کا استعمال ہو رہا ہے، یعنی کہ جس کے ساتھ نے آ رہا ہے وہ کام کرنے والا ہے اور جس کے ساتھ کی لفظ آ رہا ہے تو وہ مفعول ہے، ٹھیک ہے۔ انگریزی جملے میں ہم شکل کو مد نظر رکھتے ہیں، جبکہ اردو میں نے، کو، کی جیسے الفاظ، یعنی کہ انگلش میں ہمیں فارمیٹ بتاتا ہے اور اردو میں نے، کو، کی ایسے الفاظ بتاتے ہیں کہ فاعل کون ہے، مفعول کون ہے۔ اب یہی کام عربی میں اعراب کرتے ہیں، آپ کو بتاتے ہیں کہ فاعل کون ہے اور مفعول کون ہے۔ دیکھیں میں مثال سے آپ کو واضح کر کے سمجھاتا ہوں۔ دیکھیں، نصر حامد محمودا، حامد نے محمود کی مدد کی، حامد نے محمود کی مدد کی۔ ہم چینج کرتے ہیں، حامد نصر محمودا، حامد نے محمود کی مدد کی۔ نصر محمودا حامد، حامد نے محمود کی مدد کی۔ نصر حامد محمودا، حامد نے محمود کی مدد کی۔ دیکھیں آپ جملے کے اعراب پر غور کریں اور سمجھیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا آخری حرف پر آنے والا ڈبل زبر، ڈبل پیش سے ہمیں پتہ چلا کہ کس نے کس کی مدد کی۔ دیکھیں پوری مثالیں آپ اپنے سامنے لیں، سب مثالوں میں ہم نے فارمیٹ چینج کیا، لیکن ایک چیز چینج نہیں کی، ہم نے جو ہے ان کے اعراب وہی رکھے۔ حامد ان کی دال پر ڈبل پیش ہی رکھا اور محمود کی دال پر ہم نے ڈبل زبر ہی رکھا، لیکن ہم نے کیا کیا، فارمیٹ بالکل بدلا۔ کہیں پر ہم نے جو ہے محمود کو پیچھے لے کر آگے، حامد کو آگے لے کر چلے گئے، کبھی ہم نے ورب کو اٹھا کے یعنی جو فعل تھا اس کو اٹھا کر ہم نے بیچ میں رکھ دیا، کبھی سٹارٹ میں رکھ دیا، کبھی اینڈ پر رکھ دیا، ہم نے پورا فارمیٹ بدل دیا، لیکن بدلا نہیں تو کیا، اعراب نہیں بدلا۔ تو جب تک اعراب نہیں بدلا تو جملہ وہی رہا اور جملے کا مفہوم بھی وہی رہا، آپ نے دیکھا۔ تو اب آپ کو اعراب کا مقصد سمجھ آ گیا کہ اعراب کیا بتلاتا ہے۔ اعراب آپ کو یہی بتاتا ہے کہ جو فاعل ہے اس پر یہ اعراب ہوں گے، جو مفعول ہے اس پر یہ اعراب ہوں گے۔ جب اعراب وہی ہیں تو آپ کنفرم کہہ سکتے ہیں کہ یہ فاعل ہے اور یہ مفعول ہے، ٹھیک ہے۔ ہم نے فارمیٹ بھی تبدیل کیا لیکن معنی میں کوئی تبدیلی نہیں آئی، اور اردو کی طرح عربی میں نے، کو، کی جیسے الفاظ نہیں ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ اسی کی وضاحت تھی بات کی۔ عربی میں تو فارمیٹ ہم نے چینج کیا، عربی میں اعراب ہمیں بتاتے ہیں، اردو کے اندر نے، کو، کی جیسے الفاظ ہیں، ٹھیک ہے، یہ ہمیں بتاتے ہیں، لیکن عربی میں یہ چیز نہیں ہے۔ عربی کے اندر اعراب ہمیں بتائیں گے کہ کون فاعل ہے اور کون مفعول ہے۔ لہٰذا معنی کی تبدیلی کے بغیر اسم کی حالت میں تبدیلی اعراب کہلاتی ہے۔ یہ بات میں نے آپ کو پہلے بھی سمجھا دی کہ معنی میں تبدیلی نہیں ہو رہی، حامد پہلے بھی وہی ہے، بعد میں بھی وہی ہے، البتہ حامد کے اوپر ہم اعراب چینج کرتے ہیں تو حامد کی حالت بدل جاتی ہے۔ پہلے وہ فاعل تھا، کام کرنے والا تھا، اب اس کے اوپر کام ہو رہا ہے، اس کی حالت بدل رہی ہے، البتہ شخصیت نہیں بدل رہی، بندہ وہی ہے، پہلے بھی وہی تھا، ابھی بھی وہی ہے، ٹھیک ہے۔ اعراب کے لحاظ سے اسم کی 3 حالتیں، حالت رفع، حالت نصب، حالت جر۔ کتنی حالتیں؟ 3۔ حالت رفع کتنی حالتیں ہیں؟ 3 حالتیں ہیں، حالت رفع، حالت نصب، حالت جر۔ حالت رفع کیسے لکھتے ہیں؟ ڈبل پیش کے ساتھ، حالت نصب ڈبل زبر کے ساتھ، اور حالت جر ڈبل زیر کے ساتھ، جیسے رسول، رسولن، رسولن۔ اگلے لیکچر میں ہم انہی اعراب کو اور انہی اعرابی حالتوں کو انشاءاللہ تفصیل سے پڑھیں گے۔ تو آج آپ نے یہ ساری باتیں ذہن نشین کرنی ہیں، اعراب کا مفہوم سمجھنا ہے، اعراب کا مقصد سمجھنا ہے، اور 3 اعرابی حالتوں کے نام حالت رفع، حالت نصب اور حالت جر آپ نے اس لیکچر کے اندر سمجھنے ہیں۔ اگر آپ کو اس لیکچر میں کوئی چیز سمجھ نہیں آتی یا آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہے تو آپ ہمیں فیس بک پہ جو ہے کنیکٹ کر سکتے ہیں، محمد خضر کے نام سے میری آئی ڈی ہے، اور اس کے علاوہ آپ واٹس ایپ پر بھی ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، نیچے میرا واٹس ایپ نمبر بھی ہے، ڈسکرپشن میں میری آئی ڈی کا لنک بھی ہے،
اور میرا فون نمبر بھی ہے، تو آپ ہمیں وہاں سے کنیکٹ کر سکتے ہیں۔ دعاؤں کی درخواست۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔